अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह ताला तुहानू अपने घरों में खुश रखे, शाद आबाद रखे और ढेरों ढेर खुशियाँ दे और आमीन कहा करें। अल्लाह ताला बेटियों के मुकद्दरों को अच्छा करे, आमीन। आज बड़ा अजीब सा मसला लेके आई हूँ और अब मुझे मसले का हल आप लोगों ने कमेंट में बताना है। अच्छा जी, मैं पहले थोड़ा सा इंट्रो दे लूँ। मैंने एजुकेशन जो ली हुई है ना, वो मैंने लॉ की ली हुई है। 3 साढ़े 3 साल मैंने वकालत की हुई है और उसके बाद मेरी बेटी हो गई और मैंने ज़्यादा जो तरजीह ना अपनी बेटी को दी कि मेरी बेटी जो है वो मेरी लाइफ है और मुझे ना अपनी बेटी के ऊपर जो है ना वो फ़ोकस करना चाहिए। तो फिर मेरा कैरियर जो है वहीं का वहीं दब के रह गया और मैं अपनी बेटी की तरफ फ़ोकस करने लग गई। तो बेटी ही तो कैरियर है, औलाद से बढ़ के तो कोई चीज़ नहीं है। सब खुशियाँ, पैसा, ये वो दौलत, ये औलादों के लिए तो होती हैं। तो जब औलाद है तो उसकी जो उनसे अच्छी परवरिश होगी तो वही सारा कुछ है। अच्छा चले छोड़े। अच्छा, अब मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करती हूँ। हमारे मिलने वाले, तो अब मैंने आपको अपना इंट्रो दे दिया ना, तो उनको ना कोई मेरे भाई के मिलने वाले थे ना, तो बड़ी उनके साथ कभी हेलो हाय, कभी कोई साल 2 साल के बाद हम मिल आते हैं उनको, तो बड़े क्लोज़ हैं, इज़्ज़त के साथ हम लोग पेश आते हैं। तो वो आए तो उनके साथ उनकी बहू, सास ससुर, उनकी ननद साहब आई, तो वो जी पता चला कि इनके घर में कोई मसला मसाइल चला हुआ है और बहू भी उनकी बहुत पुरानी ना, माशाल्लाह कोई 15-20 साल पुरानी ना, बड़ी ये वो ठीक है, इज़्ज़त देने वाली लड़की। तो लेकिन है ज़रा कि नॉर्मल सी फैमिली की उनका बैकग्राउंड ऐसा था। अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा मसला बता दूं कि यानी कि उनकी जो न्यू बहू आई ना, वो खाते पीते घराने से आई और उनकी वाह वाह आना जाना ये वो ठीक है। अब वो बच्ची जो 15-16 साल से हिदमत कर रही है, गरीब घराने की है, अब उसकी वैल्यू जो उनसे है ना वो डाउन हो रही है। अब वो उसको टाँट या जो भी है उनके घर का मसला है। अच्छा, मसला मैं आपको बताती हूँ कि वो ना सारे मसले मसाइल उन्होंने बताए। उन्होंने कहा, ये कहती है कि ऐसे ऐसे तो साढ़े मुंडे नूं केली कुड़ी नहीं लभनी, साडा मुंडा केरा बुढ़ा हो गया, बच्चे चुके, एक बच्चा है ते लै जे, तो ये है तो वो, ये नहीं कि बहुत इल्ज़ाम राशि ये वो है। मुझे पीछे से पहले ना गोलियाँ चढ़ा के मेरे बड़े भरा ने मुझे कहा कि तू विच बोली ना, तो फिर वेखी चुप करके दब करके सिर्फ सुनना, वकील का नंबर देना है और ए जान अपनी मर्ज़ी करें, जो मर्ज़ी करें। बस ये होता है ना, कई दफ़ा बिज़नेस मैटर पे भी कि आपके रिलेशनशिप होते हैं तो आप लोग चाहते हैं कि उनके साथ ना आपकी हेलो हाई इतनी ही हद तक हो कि बस वो जोन सा है ना वो आप लोगों की वाह वाह करते हैं और आप लोगों को उनकी वाह वाह करते थे। अच्छा, मैंने उनका मसला मसाइल सुना बड़ा, उनको मैंने कहा ठीक है, मैं आना सुबह आपको एक नंबर सेंड करूँगी, तो आप ना मेरे सर के पास चले जाइएगा। उठते उठते ही बस उन्होंने क्या कहा कि पुत्र तू भी तो पढ़ी लिखी है ना, तो ਤੁਹਾਡੇ घर भी नूत ये है वे, तो तू क्या कहते हैं, मैं आपको कभी अपनी कहानी फिर सुनाऊंगी, तो तू कोई फैसला कर दे। मेरे अंदर का वकील जाग पड़ा। मैंने बस इतना कहा कि आंटी आप कहते हैं कि आप बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा सलूक करते हैं, आपके जो बेटा है वो तो क्या कहते हैं बहुत ही राज दुलारा, माँ का प्यारा है, ठीक है, और वो जो ननद के बकोल उनका भरा जो सा है ना वो उस जैसा तो दुनिया में आई नहीं, तो तू घर क्यों नहीं ला जाती भरा नूं? तो मैंने ना, मैं चुप करके सुनती थी। मैं कहा बकौल आंटी आपकी कि ना माशाल्लाह आपकी फैमिली बड़ी अच्छी है, तो ये जो आपकी बहू है उसका दिमाग ख़राब हो गया बस, तो अब जज जाए ये ज़रा जलील हो ये वो। तो मैंने कहा आंटी मैं तो कोई फ़ैसला नहीं कर सकती, बस मैं अल्लाह पाक से यही दुआ मांगती हूँ आपकी भी आगे से ये नाते और पोते हैं और पोतियों का रिश्ता आप ढूंढ रही हैं, और तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि आपके ना ये आपको भी ना आपकी यानी कि उनकी ननद को मैंने कहा कि आप बेटी का रिश्ता ढूंढ रही हैं, अल्लाह करे आपकी बेटी को ना आप जैसे ससुराल वाले मिले। मैं आप तो आइडियल बन गए, आपकी बातों से ना सुन के मुझे इतनी खुशी हुई है कि आप लोग कितने आइडियल हो गए। अल्लाह ताला आपकी बेटियों को ना आप जैसे आइडियल ससुराल वाले दे। इतनी सी बात ही पटक करके वो उठी है हमारे सोफे पे, उठ के अपनी माँ की तरफ मुँह करके कहा कि तो वो क्या पंजाबी में टट्ठे खूह च पैंदे हो तुसी, मन्नू क्यों बददुआवां दुआंदे हो, मेरी धी दे अगे क्यों आन गल्लां है, अपने घर के मसले मसाइल आप ही सॉल्व किया करो। बस देखिए जी, मसला सॉल्व हो गया ना, और आंटी की और बेटी की आपस में चिक चिक शुरू हो गई। उन्होंने रिक्शा पकड़ा और वो घर चली गई और बाकी रह गए अंकल और आंटी और बहू हमारे घर। अब मेरा भाई मुझे ऐसे घूरा, मैं कह रही हूँ अल्लाह बस ऐड ही करे। और अंकल जी ने बहुत प्यारी, वो जो बड़े घंटे से ना वो चिक चिक सुन रहे थे औरतों की, वो आराम से चुप करके बैठ के ना उन्होंने कहा बहू को कि चल पुत्र घर चलिए, और अपनी जोन सी है ना बीवी, उनको कहा कि तू ऐसे कर, तू अब फ़ोन कर, 40 साल हो गए ने तेरे विआह नूं, ते तेरे भरा आके ना तेनू लै जान, अगर ऐ 4 महीने पेके रहेगी ना तो 4 महीने तू भी पेके रह के आ। फिर आंटी पिटी, आंटी कहती है बुढ़े वेले तू मैनू कड्ढन लग्या,
تو پھر اسی ٹائم انکل نا ذرا نمازی پرہیزگار بندے تھے، انہوں نے کہا کہ یاد رکھنا زندگی مکافات عمل ہے، اگر تم کسی کی بیٹی کو کہہ رہی ہو نا 4 دن اے پیکے رہ کے آئے تینوں ذرا ہوش آئے تو تینوں 4 دن میں بھی کر سکنا، تیرے پچھلے نے بھی یہ کار نہیں دیتا ہویا، اور یقین مانے کہ اسی ٹائم بیٹھے ہوئے نا میری نظر میں وہ فیصلہ ہو گیا۔ تو مجھے ایسے لگا کہ جیسے نا اب کوئی ان کا معاملہ نہیں ہوگا خراب، تو وہ جون سے آنا پھر چائے پانی انہوں نے پی، اور میں بڑی گٹی گٹی، اور باہر مجھے ایسے لگے کہ میں کہوں کہ یہ کبھی 2-4 مہینے اپنے میکیاں رہن دی بجائے ساڑھے گھر رہ کے ٹوٹ جانا میں ان کی خدمتیں کروں پکا پکا کے۔ وہ ریزن یہ تھی کہ اب مجھے ڈر تھا کہ آئے اب میری شامت جو آنی ہے نا وہ گھر والوں سے، وہ تو اللہ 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 ہی ہونا، میری تو بڑی بری شامت آنی۔ میرے گھر والوں نے کہنا تینوں کنے کیا ہی اندر مریا وکیل جگان تو تینوں کی سوچ دی لوگوں نے کراں دے فیصلے کرن۔ وہی کام ہوا، انہوں نے چائے پانی پیا، وہ ادھر کو گئے، اور بس میرے گھر والوں نے تو بازو ٹنگلے، اور میری تو پھر وہ چھترول ہوئی۔ میں لاکھ ان کو سمجھایا کہ میں نے ان کو کوئی بات نہیں کہی، میں نے بس اتنا کہا ہے، میں نے تو دعا دی ہے ان کو کہ اللہ پاک کرے کہ آپ بہت اچھی ہیں، آپ کی نظر میں آپ کا گھرانہ بہت اچھا، آپ لوگ آئیڈیل ہیں، آپ لوگوں کو تو دنیا کی کیا خوبصورت ترین قسم کی عورت مل سکتی تھی، آپ لوگوں نے ترس کھایا اس کے اوپر، تو میری دعا ہے کہ آپ کی آنے والی نسلوں کو ایسا ہی داماد ملے، ایسے ہی رشتہ دار ملے۔ تو یہ بد دعا تو نہیں ہے، زندگی مکافات عمل ہے، ہم جیسا کریں گے ہمیں ویسا ہی ملے گا نا۔ تو میں نے کہا یہ بات تو مجھے میرے ماموں نے سکھائی تھی نا۔ میں آپ کو بتاؤں، میری بھابھی ہے نا، میں سب سے بڑی ہوں، تو جب میری بھائی کی شادی ہوئی نا، تو تب میری بھابھی چھوٹی سی ایج میں آئی نا، چھوٹی سی ایج میں کوئی میٹرک کر کے فوراً ہی شادی ہو گیا، ایمرجنسی شادی ہوئی۔ تو کیا کہتے ہیں، میرے ماموں نے نا مجھے بس اتنی سی بات کی، انہوں نے کہا پتر تیری شادی نہیں ہوئی، تو چاہنی ہے نا کہ تینوں جس طرح دے سوہرے ملن، تو بس ایدے نال اونجے دا سلوک کری۔ بس وہ بات ایسی دل میں بیٹھی نا، تو کہنے لگے کہ یہ چھوٹی سی بچی اگر غلطی ہو نا تو اگنور کر دینا۔ 2 ہی بہنیں تھیں، ایک بہن آپ لوگوں کی چلی گئی، یہ تو آپ لوگوں کی بہن ہے۔ اللہ دیکھ رہا ہے، مجھے دیکھنے والے جانتے ہیں، یقین کریں کہ میرے دوست احباب کئیوں نے مجھے کہا ہے کہ کبھی برائی بھی کر لیا کرو بھابھی کی، کہ ساری اچھائیاں اسی عورت کے اندر ہیں۔ میں نے کہا میں نے کبھی برائی کی نظر سے اس کو دیکھا بھی نہیں ہے، تو اگر میں نے زندگی میں نا صرف ایک دفعہ غلطی ہوئی تھی، اس کی برائی میں نے بیان کی تھی، خدا نے میرے منہ پہ نا وہ چپیریں ماری تھی، پھر میں نے خود اللہ تعالیٰ، میں نے پھر اپنی بھابھی سے خود معافی مانگی تھی کہ ایک دفعہ میں نے تمہاری برائی بیان کی ہے۔ تو یقین مانے، تو کبھی نا غلطی بھی ہو جائے، میں ڈانٹ دوں نا اس کو تو وہ سہ لیتی ہے، تو مجھ سے غلطی ہو تو میں بھری ہو کے فوراً اس سے معافی مانگنے کے لیے ایگری ہو جاتی ہوں، اور سب دیکھتے ہیں، اس کو بھی پتہ ہے کہ باجی سے اگر غلطی ہو جائے میں فوراً جاؤں گی، اس سے کہوں گی سوری مجھے معاف کر دے، کہوں گی تو میں ہاتھ بھی جوڑ لوں گی، لیکن اپنے دل میں بات نہ لے کے آنا۔ دیکھیں، جب ہم اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں نا اللہ انصاف کرے گا، تو یقین مانیں اللہ جزا اور سزا دونوں دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کتنی ذمہ داری سونپی ہیں اور ہم ان ساری ذمہ داریوں سے بھاگ رہے ہوں، ٹھیک ہے، اور پتہ نہیں کہ کون سا امتحان رب کی ذات ہم سے لے گی، اس لیے اللہ تعالیٰ کی ہدایت مانگا کرے۔ میں ایک محفل میں تھی تو انہوں نے کہا کہ ہدایت صرف مانگنے سے ملتی ہے، اللہ پاک سے ہدایت مانگا کرے، ہدایت مانگا کرے، ہدایت مانگا کرے، تو رب سے نا ہدایت مانگا کرے، رب سے یہ نہ کہا کریں کہ اللہ انصاف کرے گا، خدا نہ کرے کہ رب انصاف جب کرے تو ہم یہ نہ ہو کہ ہم جون سے سزا والے پلڑے میں آ جائیں۔ تو بس جی اتنی سی کہانی تھی، اب بتائیں کہ میں گھر والوں سے کیسے جان چھڑاؤں، تو مجھے کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔